अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू के 24 न्यूज़ रूम में मैं आपका मेज़बान सलमान अथर कासमी बीजापुर कर्नाटक से। नाज़रीन, आपसे अपील है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आपको हमारी ताज़ा तरीन खबरें मिल जाया करें। नाज़रीन, हमारे सामने गुज़िश्ता दिनों की एक बड़ी अहम चीज़ सामने आई है जो मौलाना महमूद मदनी साहब जनरल सेक्रेटरी हैं जमीयत उलमा हिंद के, जो अभी गुज़िश्ता फ्रांस के सदर की गैर माकूल हिमायत पर जमीयत उलमा हिंद का रद्द अमल सामने आया है। मौलाना महमूद मदनी ने तुर्की के जरिया फ्रांसीसी सदर की मुबैना तौहीन और नाजेबा अल्फाज के इस्तेमाल से हुकूमत हिंद के तनकीदी बयानिया पर अपने रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा कि हमें हैरत है कि भारत सरकार ने फ्रांसीसी सदर की तौहीन, अपने दुख और हमदर्दी का इजहार तो किया, लेकिन खुद फ्रांसीसी सदर के काबिल मजम्मत और दहशत गर्दाना अमल को यकसर नजरअंदाज कर दिया है। रवायात के मुताबिक तो जमीयत उलमा हिंद के मुल्क की हिफाजत और मुल्क गिर तमाम इंसानियत की हिफाजत की जो एक आदत है, उसके बमूजब मौलाना महमूद मदनी साहब ने कहा है कि भारत की खारजा पॉलिसी हमेशा से गैर जानिबदारी और इंसाफ पर मबना रही है। इस तरह की एक तरफा कार्रवाई हमारी पॉलिसी रवायात के बिल्कुल खिलाफ है। हुकूमत हिंद ने हिमायत का जो तरीका इख्तियार किया है, इससे इस्लाम दुश्मनी और मुसलमानों से नफरत आया होती है, जिससे न सिर्फ भारत के 20 करोड़ मुसलमानों की बल्कि पूरे आलम के मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई है। ये उन्होंने हुकूमत हिंद से अपने दुख का इजहार किया है। नाज़रीन, इसी तरह से हमारे सामने जो गुज़िश्ता बरोज़ मंगल को हमारे सामने खबर आई थी, मैं चाहता हूं कि हमारे चैनल के माध्यम से लोगों तक ये बात पहुंच जाए। पाकिस्तान के पेशावर में मंगल के बरोज़ मंगल मदरसे के अंदर बम धमाकों का होना, हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि जितने लोग उसमें शहीद हुए अल्लाह तमाम की मग़फ़िरत फरमाए, लेकिन बड़े अफसोस और दुख का इजहार करते हैं कि उलमा इकराम जो अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के वारिस हैं, जिनको तालीम ही इंसानियत की दी जाती है, उन उलमा के लिए इतना ख़तरनाक मामला कि मदरसे के अंदर बम धमाके। और इन बम धमाकों में ऐसा नहीं, उलमा इकराम और मुसलसल अपडेट हमारे सामने आया कि 50 के करीब तालिब इल्म जो मासूम बेगुनाह तालिब इल्म थे, वो भी शहीद हो गए, उनका भी इंतकाल हो गया है। बड़े दुख का इजहार है। हम आपको बताते चले नाज़रीन, ये पाकिस्तान का खुद हाल है अपना अंदरूनी, कि मदरसों के अंदर जहां पर खुदा का कलाम पढ़ाया जाता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके सिखाए जाते हैं, उस मकाम पर बम धमाके। अभी तक खैर ये अपडेट सामने हमारे नहीं आया है कि किसी तंजीम ने इसकी या किसी संगठन ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की हो, लेकिन हम दुख का इजहार करते हैं। और कई सालों से मुसलसल हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ज़य्यद उलमाए दीन पर मौत का खेल खेला जा रहा है और उनकी जिंदगियों को खत्म किया जा रहा है, उनके साथ नंगा नाच नाचा जा रहा है। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान इसे सब देख रही है, लेकिन कुछ कर नहीं रही है। मदरसे जैसी जगह पर बम धमाकों का होना इस बात को जाहिर करता है कि इस वक्त हमारे पड़ोसी मुल्क की हालत क्या है। नाज़रीन, अगली खबर हमारे सामने इस वक्त जो गुज़िश्ता बरोज़ मंगल को ही हमारे सामने आई थी, आज हम बड़े दुख का इजहार करते हैं। बेटी किसी की भी हो नाज़रीन, बेटी बेटी ही होती है। नाज़रीन, सुर्खियों में है इस वक्त यह खबर, और यह मामला सूबा हरियाणा यानी हरियाणा स्टेट से बल्लभगढ़, फरीदाबाद के बल्लभगढ़ से सामने आई है, जिसमें एक तौसीफ नामी शख्स ने एक छात्र का यानी पढ़ने वाली तालिबा का गोली मारकर हत्या कर दी है। और ये हत्या को देखते हुए पूरे मुल्क में बड़े सदमे का इजहार है। हम भी इसका दुख प्रकट करते हैं
اور اپنے اندر اس بات کو کرتے ہیں کہ یہ ہونا بالکل غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں، پہلے ہی ہمارے ملک میں گینگ ریپ، بلاتکاریاں، مرڈر، خون ریزی، بیٹیوں کو مارنا، اور اس پر سونے پر سہاگا یہ کہ بلب گڑھ کے اندر جو ابھی واردات ہوئی ہے کہ 2 لڑکے سامنے آتے ہیں کار لے کر کے، اور جیسے یہ طالبہ کالج سے باہر آتی ہے، ایک اس کا ساتھی ریحان اور ایک توصیف، انہوں نے پہلے زبردستی اس لڑکی کو اپنی کار میں بٹھانے کی کوشش کی۔ جب اس نے اس کا رد عمل ظاہر کیا، بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، تو اس پر فوراً گولی چلا دی اور اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ یہ ایک الگ بات ہے اور ہمیں بڑا دکھ ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن یہ معاملہ سامنے آنے کے بعد جو نیا اپڈیٹ سامنے آ رہا ہے کہ وہ ایک لیڈر سے وابستہ ہے، اس کا رشتہ دار ہے، یا ان کی نسل سے ہے سامنے، یہ کوئی بھی ہو، اگر کوئی گناہ کرتا ہے، کوئی کانڈ کرتا ہے، تو اسے بالکل برابر سزا ملنی چاہیے، کیونکہ بیٹی کسی کی بھی ہو ناظرین، بیٹی بیٹی ہوتی ہے، اور بیٹی پر اگر حملہ ہوتا ہے تو اس کی بالکل سزا ملنی چاہیے۔ تو آگے چل کے سامنے یہ اپڈیٹ آیا کہ صاحب اسے لو جہاد کہا گیا، کس لیے کہ 2018 میں بھی توصیف نے اس لڑکی کے ساتھ زبردستی کی تھی اور اسے کڈنیپ کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس کے بعد معافی تلافی ہونے کے بعد لڑکی کے گھر والوں نے معاف کر دیا تھا، معاملہ رفع دفع کر دیا تھا، اور 2018 کے بعد سے اب یہ دوسرا معاملہ سامنے آیا۔ خیر، اس کی چھان بین تو پولیس کر رہی ہے اور ان خاتیوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے، اور یہاں بھی ہمارے سامنے ایک اپڈیٹ آیا کہ جس نے توصیف کو ہتھیار دیا ہے اسے بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لیکن لو جہاد کے نام پر کہ لو جہاد ہے، اسے کہنا، میں آپ کو ضروری بات ایک بتاتا چلوں، تمام ملک کی انسانیت سے اور انسانوں سے میری اپیل ہے کہ یہ لو جہاد کہیں آپ، یا اسے بلاتکاری کہیں، یا اسے زبردستی کہیں، لیکن آپ ایک چیز کو یاد رکھ لیں، قرآن کریم اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر، اللہ کے احکام میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہے جہاں پر زبردستی کسی سے نکاح کیا جائے۔ جو اپڈیٹ ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ توصیف نے یہ کہا، یہ چاہتا تھا کہ زبردستی میرے مذہب میں داخل ہو جائے اور اس کے بعد مجھ سے شادی کر لے۔ شادی ہوتی ہی نہیں ہے۔ اگر لڑکی انکار کر دے کہ میں یہ نکاح قبول نہیں کرتی ہوں تو نکاح ہمارے مذہب میں ہو ہی نہیں سکتا ہے، قانون ہے، وہ زنا کاری کرے گا، زنا کاری میں ہی لکھا جائے گا اس کا عمل، لیکن نکاح نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے ہمارا جب نکاح پڑھایا جاتا ہے تو نکاح کے اندر وکیل اور گواہ کو لڑکی کے پاس بھیجا جاتا ہے، اور وہ لڑکی کے پاس جانے کے بعد باقاعدہ پوچھتے ہیں کہ فلاں کے ساتھ فلاں نام ہے اور اس کے باپ کا یہ نام ہے، اتنے مہروں کے ساتھ تمہیں ان کے نکاح میں دیا جا رہا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ اگر اس وقت بیٹی کوئی یہ کہہ دیتی کہ مجھے یہ نکاح قبول نہیں ہے تو فوراً نکاح خارج کر دیا جائے گا، نکاح نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے ہم آپ سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ گنہگار کوئی بھی گناہ گار ہے، لیکن اسے لمبا کھینچنا، طویل کھینچنا، یہ ملک کے لیے ایک اچھی بات نہیں ہے۔ ناظرین، ہماری آخر میں یہ اپیل ہے کہ ہماری خبروں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے جائیں۔